बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 22 अगस्त 2022 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात करे तो झूठ बोलता है, जब वादा करे तो खिलाफ वर्जी करता है, और जब इसके पास अमानत रखी जाए तो ख़यानत करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी करते हुए कहा है कि सऊदी अरब में आज से यानी पीर से जुमे तक ममलिकत के बहुत सारे इलाके जो कि जुनूब मगरिब और जनूबी इलाके कहलाते हैं, गरज चमक के साथ बारिश की लपेट में रहेंगे। कौमी मरकज़ ने खबरदार करते हुए बताया है कि इब्तदाई तेज़ हवाएं चलेंगी। जजान, असीर और बाहर रीजन्स में सैलाब आने का बहुत ज़्यादा इम्कान है। कौमी मरकज़ का मज़ीद कहना था कि मुख्तलिफ मकामात पर बारिश के साथ ज़ालाबारी का भी इम्कान है। गर्द-आलूद हवाएं चलने से देखने की सलाहियत बहुत कम हो जाएगी, लिहाजा तमाम लोग एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। कौमी मरकज़ का मज़ीद कहना है कि जजान, असीर, नजरान और बहा बारिश की जद में रहेंगे। इन मकामात पर बुध से जुमे तक मूसलाधार बारिश होगी। नशेबी इलाकों में जाने से तमाम लोग एहतियाती तदाबीर अभी से इख्तियार करें। बारिश के असरात मक्कातुल मुकर्रमा को भी अपनी लपेट में ले लेंगे, जिसमें अल-खुरमा, तुरबा, रीनिया, अल-मेविया, अल-लैस, अल-कनफिदा, जद्दा, खुलैस और अल-जमूम के इलाके शामिल हैं। यहाँ पर शदीद किस्म का गर्दो गुबार भी आ सकता है। इन मकामात पर गर्दो गुबार के बाद गरज चमक के साथ काफ़ी बारिश होगी। मगरबी इलाकों में अबा के पुरफजा मुकाम अल-सौदा में ज़ालाबारी की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। सऊदी महकमा मौसमियात ने कहा कि सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम में काफ़ी ज़्यादा तब्दीली आ रही है। दमाम और इससे मुल्का जितने भी इलाके हैं सख्त गर्मी की लपेट में रहेंगे। सऊदी अरब में मुख्तलिफ गैर मुल्की अफराद के अकामों की तजदीद और इन्हें इजरा करने का यानी जारी करने की जो जिम्मेदारी है वो जवाज़ात के ज़िम्मे आती है, जबकि कफ़ीलों से इख्तलाफात को ख़त्म करने के लिए वज़ारत अफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद का एक ख़ुसूसी शोबा मौजूद है, जहाँ इख्तलाफात की सूरत में मामला तय किए जाते हैं। गैर मुल्की कारकुनों के अकामों की इजरा, तजदीद और कफ़ील या इसकी जानिब से नुमाइंदे को इख्तियार होता है कि वो महकमा जवाज़ात से रजू करें। कोई भी गैर मुल्की कारकुन अपने मामलात यानी अकामा, खरूज औदा यानी फाइनल एग्जिट के लिए जवाज़ात से डायरेक्टली रब्ता नहीं कर सकता है। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने इस सिलसिले में जवाज़ात से डायरेक्टली अप्रोच किया, उनसे रब्ता किया, जिस पर जवाज़ात ने कहा कि मुतल्लिका कफील के जरिए ही आपका फाइनल एग्जिट या छुट्टी लग सकती है। गैर मुल्की अफराद ने कहा कि इनके कफील का इंतकाल हो गया है, तो ऐसी सूरत में इन्हें क्या करना चाहिए। तो इस पर जवाज़ात ने कहा है कि वज़ारत अफरादी क़ुव्वत समाजी बहबूद के शोबा घरेलू मुलाज़मीन का तहफ़्फ़ुज़ और मदद, जिसे अरबी में इदारे दाम कहा जाता है, उससे रजू किया जाए, जहाँ मामला बेहतर तौर पर हल किया जाएगा। जवाज़ात इस सिलसिले में कुछ नहीं कर सकता है। वाज़ेह रहे, कवानीन के मुताबिक कारकुनों के अकामों की तजदीद कफील या इसके मुकर्ररा करदा नुमाइंदों के ज़िम्मे होती है, जो जवाज़ात से रजू करके कारकुन का अकामा तजदीद कराते हैं। लिहाजा छुट्टी और दीगर अहम इशूज़ के लिहाज से जवाज़ात से रजू किया जाता है। अगर कफील का खुदा न खास्ता इंतकाल हो जाए तो सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत अकामा जो प्रोफेशन है या कफील है उसे तब्दील करने का इख्तियार रखता है। लिहाजा इन तमाम मामलात को सऊदी अरब में मौजूद गैर मुल्की अफराद को अच्छे तरीके से जान लेना चाहिए, ताकि सऊदी अरब में रहते हुए आपको मुश्किलात ना हो सके। सऊदी अरब में बहुत सारे खाने पीने की अशिया की कीमतों में इजाफा देखा गया है, यानी महंगाई में इजाफा हुआ है। सऊदी अरब के अहम ज़राए के मुताबिक जून में अशियाए सर्फ की कीमतों में 2.3%, जबकि जुलाई में 2.7% इजाफा देखने में आया है। सऊदी महकमा शुमारियात की जानिब से कहा गया
کہ غذائی اشیاء اور مشروبات کی قیمتوں میں 3.9% اور ٹرانسپورٹ کی قیمتوں میں 2.3% اضافہ دیکھا گیا۔ محکمے نے مزید کہا کہ غذائی اشیاء کی قیمتیں، جس میں خاص طور پر گوشت جو کہ مرغی کی قیمتیں بڑھنے کی بنا پر بھی مہنگا ہوا ہے، اس تمام صورتحال کے لحاظ سے مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے۔ ملک میں گوشت اور مرغی کی قیمتوں میں 5.1% اضافے کی وجہ سے غذائی اشیاء کی قیمتوں میں مجموعی اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ سعودی محکمہ شماریات کی جانب سے کہا گیا کہ ٹرانسپورٹ کی قیمتوں میں اضافے کی اصل وجہ گاڑیوں کی قیمتوں میں 4.2% اضافہ ہے۔ آنے والے دنوں میں مزید مہنگائی میں اضافہ ہوتا ہے یا کمی ہوتی ہے، آنے والے دنوں میں اس بات کا اندازہ ان تمام اقدامات سے کیا جائے گا جو سعودی حکومت آنے والے دنوں میں کرے گی، کیونکہ ابتدائی اطلاعات جو آئی ہیں کہ بجٹ میں کافی بہتری ہے اور نئے ٹیکسز لگنے کا کوئی امکان نہیں۔ امید ہے کہ مہنگائی کنٹرول میں آئے گی۔ سعودی عرب میں ابشر پلیٹ فارم کی جانب سے تازہ ترین اپڈیٹ آئی ہے کہ گزشتہ دنوں ناکارہ یا تباہ شدہ گاڑیوں کو ریکارڈ سے ہٹانے کے لیے پورے سعودی عرب میں جو مہم چلائی گئی تھی، اس کے تحت اب تک 91,000 سے زائد گاڑیاں ریکارڈ سے ہٹائی جا چکی ہیں۔ سعودی عرب کے اہم ذرائع کے مطابق سعودی وزارت داخلہ نے ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے یہ سہولت مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو فراہم کی تھی کہ ناکارہ یا تباہ شدہ گاڑیاں اپنے ریکارڈ سے ہٹا دیں، یعنی کہ خارج کرا دیں۔ اس کے لیے کارروائی آن لائن کی جا سکتی ہے۔ یہ سہولت عام افراد، اداروں اور کمپنیوں سب کے لیے یکساں ہے۔ ابشر اکاؤنٹ سے متعلقہ جو اہم اطلاعات آئی ہے کہ نجی گاڑیاں، پبلک یا پرائیویٹ ٹرانسپورٹ، چھوٹی یا بڑی بسیں، ٹیکسیاں، موٹر سائیکلیں یا ہیوی گاڑیاں، تمام کو آن لائن کارروائی کے ذریعے ریکارڈ سے ہٹوایا جا سکتا ہے۔ یاد رہے، ابشر انتظامیہ کے مطابق آن لائن کارروائی کے تحت کئی سہولیات دی جا رہی ہیں۔ ان افراد یا ادارے جو گاڑی رکھتے ہیں، گاڑی کو ریکارڈ سے ختم کرانے کے لیے کارروائی کا اطمینان بھی آن لائن کر سکتے ہیں۔ سعودی حکومت نے ناکارہ یا تباہ شدہ گاڑیوں کو ریکارڈ سے ہٹوانے کے لیے جو مہم چلائی تھی وہ مارچ 2023 کو ختم ہو رہی ہے۔ اس دوران وہ لوگ یا ادارے گاڑیوں کو اپنے ریکارڈ سے ہٹوانے کی کارروائی کر سکتے ہیں، ان سے کوئی جرمانہ وصول نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا وہ غیر ملکی بھائی جن کے نام پر پرانی گاڑیاں ابھی بھی موجود ہیں، انہیں مارچ 2023 تک ابھی بھی مہلت دی گئی ہے کہ وہ پہلی فرصت میں اپنے ریکارڈ کو کلیئر کریں، کیونکہ جب تک گاڑی آپ کے نام ہے، چاہے وہ ناکارہ ہی کیوں نہ ہو، آپ کو فائنل ایگزٹ جانے میں بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ گاڑیوں کو پہلی فرصت میں اپنے ریکارڈ سے نکلوائیں، کیونکہ یہ ناکارہ گاڑیاں کسی بھی وقت آپ کے لیے بڑی مشکلات پیدا کر سکتی ہیں۔ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک سے متعلقہ تازہ ترین اپڈیٹ جاننے کے لیے میرے دوسرے چینل، جس کا لنک ابھی آپ دیکھ رہے ہیں، اسے بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک سے متعلقہ تازہ ترین اپڈیٹ ملتی رہیں تو چینل کو دیکھتے رہیے گا، ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ السلام علیکم۔